1 करोड़ नौकरियां देने वाले ने अपने फुप्पे, मामा, चाचा, बहरूपिये, कार्टल्स, माफियाज, उनको नौकरी दे दी। इसी के साथ साथ मैं मुबारकबाद देना चाहती हूँ बुज़दार साहब के फुप्पा को, जिनको स्पेशल ब्रांच का डायरेक्टर लगा दिया है। जब बैन है, जब वो रिटायर्ड हैं और जो तनख्वाह वो लेते थे उससे ट्रिपल तनख्वाह उनको दे दी। मुबारक हो आपको। लेकिन नौकरियां तो मिल रही हैं। पाकिस्तान की आवाम को ये पता होना चाहिए कि नदीम बाबर को नौकरी मिली। जब काम पूरा हो गया, सौदा पूरा हो गया, डाका पूरा हो गया, चोरी पूरी हो गई, नदीम बाबर को ओहदे से हटा दिया। आमिर कियानी साहब, नौकरी मिली। जब दवाई चोरी हो गई 500 अरब की, डाका लग गया, इंक्वायरी खोल दी, छोड़ दिया, नौकरी तो पूरी हो गई। जहांगीर तरीन की नौकरी मिली। जब 400 अरब का डाका पूरा हो गया, चीनी 120 रुपये पूरी हो गई, जहांगीर तरीन के ऊपर इंक्वायरी कमीशन खोल दी, फिर उनको छोड़ दिया, पिछले दरवाजे से जहाज पर रवाना कर दिया। जिस वक्त आटे के ऊपर 225 अरब का डाका डल गया, उसके बाद क्यों डला? बुज़दार साहब, आपके रिश्तेदारों को बियॉन्ड कोटा आटा दिया गया, फिर अफगानिस्तान स्मगल कराया गया। आपका मतलब है ये छुपी रहती हैं बातें? आपका मतलब है पाकिस्तान की आवाम को नहीं पता ये बातें? शहजाद अकबर इसी सूबे के वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ पर कागज़ लहरा लहरा कर इल्ज़ाम लगाता था। जिस दिन नैब की शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ इंक्वायरी शुरू होती थी या प्रेस रिलीज़ आती थी तो यूँ कागज़ लहराए जाते थे कि इतने अरब खा गए, शहबाज शरीफ ने ये करप्शन की, साफ़ पानी, आशियाना, गंदा नाला, वो जो मेहमान लाए थे डेविड रोज़ साहब, जिनका खुद अता पता कोई नहीं, इनकी अपनी तरह, डिफिड के पैसे खा गए, ज़लज़ले के पैसे खा गए, तालीम के पैसे खा गए, पता नहीं क्या क्या गुफ्तगू होती थी। आज वो सियासी यतीम, इमरान खान का फ्रंट मैन और कमीशन खोर और इमरान खान का टाउट, जिसको सेनेट की टिकट नहीं मिली तो खामोशी है, लेकिन जब उनसे सवाल होता है ब्रॉड शीट में कमीशन खोरी का, जब उनसे सवाल होता है नैब के साथ मिलकर जो आवाम का दोनों हाथों से पैसा लूटा जा रहा है, तो वो फिर थोड़ा सा फड़फड़ाते हैं। और फड़फड़ा कर, क्योंकि असल में वो जो उनके अंदर खमीर है वो दूसरों पर इल्ज़ाम लगाने का वो बदलता। आटा चीनी कमीशन, चीनी कमीशन पिछली हुकूमतों ने चोरी की, करप्शन की, बकौल शहजाद अकबर के सब्सिडी दी, और जिसकी वजह से चीनी इमरान साहब के दौर में 120 रुपये किलो बिकी। वो चीनी कमीशन की इंक्वायरी, वाह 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 जी वाह, इमरान साहब ने कमीशन बना दिया है, चीनी रिपोर्ट आएगी, इंक्वायरी होगी, जहांगीर तरीन, खुसरो बख्तियार और उनके भाई जेल जाएंगे। बड़ी बात है जी। आज चीनी कमीशन की रिपोर्ट, जिस चीनी कमीशन की जो कमीशन बना था तो 72 रुपये किलो चीनी थी, उसके दौरान जब वो इंक्वायरी हो रही थी तो 90 रुपये किलो चीनी बिक रही थी। उसके बाद जब वो इंक्वायरी ख़त्म हो गई तो 120 रुपये किलो चीनी बिक रही थी। लेकिन चोर कौन है, कातिल कौन है? नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, वो हमज़ा शहबाज जो 2 साल जेल में था, जिस 2 साल जेल में रहते हुए 52 रुपये चीनी 120 रुपये किलो चीनी हो गई। और वो काटल्स जिसने 300 अरब की सब्सिडी दी, मुल्क में चीनी की किल्लत होते हुए चीनी को एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी, और फिर चीनी होते हुए इन कार्टल्स के गोदामों में चीनी को इंपोर्ट करने की इजाज़त दी, जिसकी वजह से चीनी नवाज शरीफ के 52 रुपये से चीनी 120 रुपये किलो तक पहुंची। शहबाज शरीफ जिस पर इल्ज़ाम है कि वो कातिल है, उसने तो गन्ने की कीमत 180 रुपये सिंध गवर्नमेंट और सिंध हाई कोर्ट के फैसले के बावजूद गन्ने की कीमत 180 रुपये रखी ताकि किसान का जो हक है वो महफूज हो सके। एथनॉल के ऊपर 2012 में टैक्स शहबाज शरीफ ने लगाया था, जो 2019 में इस कातिल ने, इस माफिया ने टैक्स को उठाया, जिससे शुगर प्राइस इंक्रीज़ हुई। 300 अरब की सब्सिडी इमरान खान के फैसले से हुई थी,
بزدار صاحب نے سبسڈی کی اجازت پنجاب میں دی، جبکہ نواز شریف نے یہ قید لگائی تھی کہ پروونشل گورنمنٹ سبسڈیز نہیں دے سکتی۔ تو چور کون ہوا؟ چور وہ ہوئے جن کے دور میں 52 روپے چینی، 120 روپے کلو چینی عمران خان نہیں خرید رہا، کیونکہ اس کا ATM چینی بھیجتا ہے اس کے گھر، اس کے کارٹلز چینی بھیجتے ہیں اس کے گھر، اس کے مافیاز چینی بھیجتے ہیں اس کے گھر۔ یہ 120 روپے کلو چینی ان مافیاز، ان کارٹلز جو کہ اس وقت ملک کے اوپر مسلط ہیں، عمران صاحب کی شکل اور ان کے حواریوں کی شکل میں، چینی تب تک، آٹا تب تک، دوائی تب تک، تیل، انڈے، دوائی، یہ تب تک سستے بجلی گیس نہیں ہوں گے جب تک یہ کارٹلز، یہ مافیا ملک پر عمران صاحب کی شکل اور ان کی حواریوں کی شکل میں موجود ہے۔ لکھا ہے کہ یہ چینی چوری، آٹا چوری کے ذمہ دار عمران خان اور بزدار صاحب ہیں، اور وہ کارٹلز ہیں جو وزیروں اور مشیروں کی شکل میں اس کابینہ کے اندر موجود ہیں۔ جہانگیر ترین، خسرو بختیار اور ان کے بھائی بزدار صاحب اور عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر ان کی منشا پر، ان کی ڈائریکشن پر یہ لوٹا پاکستان کی عوام کو۔ اور چور کون ہے؟ جنہوں نے سبسڈی ریجیکٹ کی، 15 روپے سبسڈی کی سمری آئی شہباز شریف کے پاس، انہوں نے ریجیکٹ کی۔ سندھ نے سبسڈی دی، شہباز شریف نے ریجیکٹ کی۔ ایکسپورٹ کی اجازت مانگی گئی، وفاق نے ایکسپورٹ، کیونکہ سرپلس تھا نواز شریف کے دور میں، وہ اجازت دی۔ سبسڈی جس وقت دی تو 1 روپے چینی کی کمیشن نہ بڑھانے کی کنڈیشن پہ دی، جو نہیں بڑھی۔ 52 روپے چینی جتنی دیر نواز شریف حکومت میں رہے، جس وقت 2018 میں مسلم لیگ نون حکومت سے گئی تو 52 روپے چینی بک رہی تھی۔ تو جو آپ کے مطابق کارٹلز تھے، جو آپ کے مطابق پرائس کو ٹیمپر کرتے تھے، پرائس ان کی قیمت چینی کی ان کی وجہ سے بڑھتی تھی، انہوں نے تو اپنی ملوں کو نقصان پہنچایا، انہوں نے عوام کی خاطر، کسانوں کی خاطر ان کو ریلیف دیا، چینی کی قیمت نہیں بڑھائی، شہباز شریف نے سبسڈی نہیں دی۔ لیکن آپ کی اتنی اوڈیسٹی، آپ کی اتنی جرت کہ آپ عوام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آج تک جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور وہ حمزہ شہباز جو 2 سال جیل میں رہا، آپ نے تو کمیشن رپورٹ کی انکوائری اس کے سے نہیں کی۔ 2 سال حمزہ شہباز نے ناحق جیل کاٹی۔ آپ کہتے ہیں آج تک حمزہ شہباز کی وجہ سے چینی کی قیمت بڑھ رہی ہے۔ کوئی شرم ہونی چاہیے، کوئی حیا ہونی چاہیے۔ پاکستان کی عوام آپ کی اصلیت جان۔ تو شہزاد اکبر صاحب کمیشن خوری خود کریں، ٹاؤٹ عمران خان کے خود بنیں، فرنٹ مین خود ہوں، اور الزام نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شہباز پہ؟ آپ کو شرم نہیں آتی؟ یہ حقائق آپ کی فائلوں میں موجود ہیں، یہ حقائق سرکاری خزانے کے ریکارڈ میں موجود ہیں، اور اس لیے کمیشن رپورٹ کے اندر جو ذمہ داران ہیں وہ آج ملک کے اوپر مسلط وزیر اعظم ہے اور پنجاب کے اوپر مسلط وزیر اعلیٰ ہے۔ کسی کی جرت نہیں کہ اس سے سوال کریں، اور اوڈیسٹی یہ کہ ابھی تک دوسروں پر الزام لگائیں۔ آپ نے الزام لگایا شہباز شریف پہ گندا نالا، آشیانہ، لاہور میٹرو، ملتان میٹرو، ڈفٹ کے پیسے کھا گئے۔ جو لاہور میٹرو شہباز شریف نے 27 بلین میں بنائی، وہ لاہور میٹرو جو 27 بلین میں بنی، اور پشاور میٹرو کتنے کی بنی؟ 105 بلین اور 120 ارب کا ڈاکہ ڈالا گیا BRT پشاور میں۔ کہتے ہیں شہباز شریف چور تھا، اور اس پر نیب خاموش ہوتی ہے۔ چینی انکوائری رپورٹ پہ نیب خاموش ہوتی ہے۔ روز فیڈ کرتے ہیں میڈیا کو، FIA نے آج یہ کہہ دیا، FIA نے کہا ہے کہ عمران خان چینی چور ہے، FIA نے اور کمیشن رپورٹ نے کہا ہے کہ بزدار چینی چور ہے، اس نے کہا ہے کہ جہانگیر ترین چینی چور ہے، اس نے کہا ہے کہ خسرو بختیار چینی چور ہے ہمت عمران خان میں؟ ندیم بابر کو عہدے سے ہٹا دیا۔ واہ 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 واہ، ندیم بابر کو 122 ارب کا ڈاکہ ڈالنے کے بعد LNG میں، جس کے پیسے جب آپ کو وصول ہو گئے عمران خان کو بنی گالا میں، اس وقت ندیم بابر کو عہدے سے ہٹا دیا۔ ندیم بابر کو عہدے سے ہٹانا نہیں چاہیے تھا، ندیم بابر کو جیل میں ڈالنا چاہیے تھا عمران خان۔ بابر کو عہدے سے ہٹا دیا۔
वाह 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 वाह, नदीम बाबर को 122 अरब का डाका डालने के बाद LNG में, जिसके पैसे जब आपको वसूल हो गए इमरान खान को बनी गाला में, उस वक्त नदीम बाबर को ओहदे से हटा दिया। नदीम बाबर को ओहदे से हटाना नहीं चाहिए था, नदीम बाबर को जेल में डालना चाहिए था इमरान खान के समेत। और जो वजीर साइन करता है उमर अयूब, वो आपके साथ काबीना में आपके साथ बैठता है। दाएं बैठता है बिजली गैस चोर, बाएं बैठता है चीनी आटा चोर, और उसके साथ बैठता है दवाई चोर। दवाई के ऊपर भी इंक्वायरी हुई थी ना, किधर है नैब? किधर है नैब BRT पेशावर पे, जिसपे सुप्रीम कोर्ट में खुद इमरान खान इन्वेस्टिगेशन रोकने के लिए गए हैं? किधर है नैब? हेलीकॉप्टर केस में, BRT पेशावर में, सुनामी में, आटा चीनी बिजली गैस दवाई चोरी में, क्योंकि नैब नहीं है, नैब न्याजी गठजोड़ है। और इल्ज़ाम लगाते हैं दूसरों के ऊपर चोरी का, इनकी इतनी जुर्रत। और उसके बाद क्या कहते हैं कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की शुगर मिल्स की वजह से प्राइस ऊपर नीचे होती है। शुगर मिल, चौधरी शुगर मिल 3 साल से बंद है, ये इनको पता है। इन झूठों को, नलायकों को, चोरों को, चीनी चोरों को पता है। अल अरेबिया शुगर मिल और रमज़ान शुगर मिल ने 1 रुपए की सब्सिडी नहीं ली, जब ये कमीशन रिपोर्ट जिस दौरानिए का इन्वेस्टिगेशन कर रही है। और चोर कौन है? चोर इमरान खान है, चोर बुज़दार है, चोर जहांगीर तरीन है, चोर खुसरो बख्तियार है। और अगर नहीं है तो लाएं FIA की रिपोर्ट और कमीशन रिपोर्ट, जिसमें ये लिखा हुआ है कि चोरी, चीनी चोरी अवाम की किसने रिपोर्ट जो चीनी चोरी पे बनाई, जो दफन कर दी गई, जिसके ऊपर बड़ा हाई मॉरल ग्राउंड लिया गया, उसको पाकिस्तान की आवाम के सामने जब लाया गया, उसमें तासुर देने की कोशिश की गई कि ये पिछली हुकूमतों की वजह से हुआ है। पिछली हुकूमतों की वजह से आज महंगाई 3% से 16% हो गई। वाह जी वाह। पिछली हुकूमतों की वजह से 84 रुपये दर्जन अंडे आज 200 से ज़्यादा बिक रहे हैं। दालें, टमाटर, चीनी, चिकन की सिर्फ इस हफ्ते में 22 रुपये से ज़्यादा कीमत बढ़ी है। तो जो चोर है ना, उसकी सज़ा रोज़ पाकिस्तान की आवाम बिजली के बिलों में, ग्रोसरी के बिलों में, गैस के बिलों में, चीनी के बिलों में, आटे के बिलों में वो सज़ा काट रही है। इसलिए अब आपके कागज़ लहराने से शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ चोर नहीं होंगे। आपके कागज़ लहराने से हमज़ा शहबाज, जो कि 2 साल जेल काट कर आया है, शहबाज शरीफ अभी भी जेल में है। मैं आपके तवस्सुत से पाकिस्तान की आवाम को ये बताना चाहती हूँ कि जो कमीशन रिपोर्ट है ना, जिसमें रोज़ स्टेज लगाते हैं कि आज FIA ने और कमीशन रिपोर्ट ने यह कह दिया, शहबाज शरीफ से एक सवाल नहीं पूछा, हमज़ा शहबाज से एक सवाल नहीं पूछा। आप चोर कहते हैं तो अदालतों में, सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, नैब की अदालतों में सबूत पेश क्यों नहीं करते? सबूत पेश, जो कि PID की शान व शौकत तो बनते हैं, मीडिया ट्रायल के लिए तो बनते हैं, लेकिन आप के पास सबूत है ही नहीं। क्योंकि अब सबूत नदीम बाबर के ख़िलाफ़ है, अब सबूत इमरान खान के ख़िलाफ़ है, अब सबूत खुसरो बख्तियार के ख़िलाफ़ है, अब सबूत जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ है। और जो दवाई चोर हैं, शहबाज शरीफ के दौर में तो जिसको आप चोर कहते थे, दवाई मुफ्त मिलती थी। आपने तो कोरोना के ऊपर, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने कोरोना की इंपोर्ट पैसे से प्राइवेट सेक्टर को इजाज़त दी। आपको शर्म नहीं आती? आपको कोई हया भी नहीं आती? आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी हो गई। जिनको चोर कहते थे, जिनको कार्टल्स कहते हैं, जिनको माफिया कहते हैं, 35 रुपये आटा बिकता था। इमरान साहब, 80 रुपये किलो आटा नहीं बिकता था। जिनको चोर कहते हैं, 52 रुपये चीनी बिकती थी, 120 रुपये किलो चीनी नहीं बिकती थी। जिनको चोर कहते थे, उनके दौर में अंडे 84 रुपये दर्जन होते थे, 290 रुपये, 190 रुपये। और जो कुकिंग ऑयल है, कुकिंग ऑयल 142 से 290 रुपये पहुंच गया आज।
کون ہے کاٹل, کون ہے مافیا, کون ہے بہروپیے جو دونوں ہاتھوں سے ملک کو لوٹ رہے ہیں؟ اور آپ صرف چور چور کا شور کرتے کرتے 14,000 ارب کا قرضہ کھا گئے, 122 ارب کی LNG کھا گئے, 400 ارب کی چینی کھا گئے, چور چور کا شور کرتے کرتے کشمیر کا سودا کر دیا, مودی کی جھولی میں پھینک دیا, IMF کے حوالے اسٹیٹ بینک کو کر دیا, معاشی سالمیت کو کر دیا, غلام بنا دیا IMF کا پاکستان کی عوام کو. چور چور کا شور کرتے کرتے آپ نے 11 روپے پر یونٹ بجلی 24 روپے کر دی, اور آپ سمجھتے ہیں عوام بے وقوف بن رہی ہے. آپ نے چور چور کا نعرہ لگاتے لگاتے 5.8% کے اوپر ترقی کرتا ملک آپ نے -0.4% کر دیا اور کہتے ہیں معیشت بہتر ہو رہی ہے. مہنگائی کی آپ نے شرح کو 3% سے 16% کر دیا, کہتے ہیں معیشت بہتر ہو رہی ہے, عوام کی حالت بہتر ہو رہی ہے. 22 کروڑ عوام کے لیے آپ نے کہا اب کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. 22 کروڑ عوام کو کھانا راشن بھیجانے کے لیے 2 ٹرک مختص کیے گئے. آپ کو شرم نہیں؟ اور نوکریاں دینے والے نے اپنے پھپھے, ماما, چاچا, بہروپیے, کارٹلز, مافیاز ان کو نوکری دے دی. اسی کے ساتھ ساتھ میں مبارکباد دینا چاہتی ہوں بزدار صاحب کے پھپھا کو, جن کو اسپیشل برانچ کا ڈائریکٹر لگا دیا. جب بین ہے, جب وہ ریٹائرڈ ہیں, اور جو تنخواہ وہ لیتے تھے اس سے ٹرپل تنخواہ ان کو دے دی. مبارک ہو آپ کو. لیکن نوکریاں تو مل رہی ہیں. پاکستان کی عوام کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ندیم بابر کو نوکری ملی. جب کام پورا ہو گیا, سودا پورا ہو گیا, ڈاکہ پورا ہو گیا, چوری پوری ہو گئی, ندیم بابر کو عہدے سے ہٹا دیا. عامر کیانی صاحب نوکری ملی. جب دوائی چوری ہو گئی 500 ارب کی, ڈاکہ لگ گیا, انکوائری کھول دی, چھوڑ دیا, نوکری تو پوری ہو گئی. جہانگیر ترین کی نوکری ملی. جب 400 ارب کا ڈاکہ پورا ہو گیا, چینی 120 روپے پوری ہو گئی, جہانگیر ترین کے اوپر انکوائری کمیشن کھول دی, پھر ان کو چھوڑ دیا, پچھلے دروازے سے جہاز پہ روانہ کر دیا. جس وقت آٹے کے اوپر 225 ارب کا ڈاکہ ڈل گیا, اس کے بعد کیوں ڈلا؟ بزدار صاحب, آپ کے رشتہ داروں کو بیونڈ کوٹا آٹا دیا گیا, پھر افغانستان سمگل کرایا گیا. آپ کا مطلب ہے یہ چھپی رہتی ہیں باتیں؟ آپ کا مطلب ہے پاکستان کی عوام کو نہیں پتا یہ باتیں؟ احتساب ہو رہا ہے, احتساب ہو رہا ہے, تو پھر یہ کیا ہو رہا ہے؟ احتساب ہو رہا ہے تو یہ کیا پتلی تماشا ہو رہا ہے جس سے دونوں ہاتھوں کو لوٹا جا رہا ہے؟ احتساب ہو رہا ہے. احتساب اس ملک کی تاریخ میں اس وزیر اعظم نے کرایا, خود کرایا, اپنی بیٹی کے ساتھ 150 پیشیاں نیب میں بھگت کر. احتساب کرایا شہباز شریف نے, جو 3 دفعہ جیل گیا, ایک دھیلے کی کرپشن آج تک ثابت نہیں ہوئی. احتساب کرایا مریم نواز نے, جو پبلک آفس ہولڈر نہیں تھیں, لیکن کہا الزام لگایا ہے کرو احتساب, بیٹے باپ کے سامنے گرفتار کیا. احتساب کرایا مسلم لیگ نون نے, شاہد خاقان عباسی نے, احسن اقبال نے, مفتاح اسماعیل نے, سعد رفیق نے, سلمان رفیق نے, حنیف عباسی نے, کامران مائیکل نے, خواجہ آصف نے. احتساب ان کا ہو رہا ہے, اور وہ آج 2.5 سال گزر جانے کے بعد پاکستان کی عوام جان چکی ہے کہ یہ بہروپیے ملک پر مسلط ہیں, اور جس احتساب کا نعرہ لگایا, احتساب کمیشن کو خیبر پختونخوا میں بند کیا, وفاق میں نیب نیازی گٹھ جوڑ بنایا, اور سیاسی مخالفین کی آواز بندی, قید کے لیے سیاسی انتقام ہوا. اگر یہ احتساب ہوتا تو جیل میں عمران خان ہوتا, اگر احتساب ہوتا تو بزدار ہوتا جیل میں, اگر یہ احتساب ہوتا تو جہانگیر ترین, خسرو بختیار, ندیم بابر اور بھی ابھی آئیں گے. ابھی 6 مہینے کافی لوگ عہدوں سے ہٹائے جائیں گے, اور پھر کہا جائے گا انکوائری ہو رہی ہے. کیونکہ عوام کا اس وقت بجلی, گیس, دوائی, آٹا, چینی, ٹماٹر, تیل, روٹی, انڈے, سب پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے.